ظہور امام زمانہ کے لیے سب مل کے صلوات پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بارئ الخلائق اجمعین، باعث الانبیاء والمرسلین، والصلاة والسلام علی خاتمہم وافضلہم ابی القاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي له الفداء، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال رسول الثقلين، صلوات پڑھے محمد و آل محمد کے۔ گرامی کا سامعین اور میرے بزرگوں اور دوستوں، آج کی اس مجلس کا عنوان سبط اکبر امام حسن مجتبی کی شہادت ہے، اور رسول گرامی اسلام میں بہت زیادہ فضائل امام حسن اور حسین کے آپ نے احادیث میں بیان فرمایا کہ حسن اور حسین جوانان جنت کے سردار ہیں۔ فرمایا حسن اور حسین چمنستان رسالت کہ وہ گلدستہ ہیں کہ جن سے خوشبو رسالت آتی ہے، اور فرمایا الحسن منی وانا من، فرمایا حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں۔ رسول اکرم نے عظمت امام حسن مجتبی، عظمت امام حسین بیان فرماتے ہوئے فرمایا کہ یہ دونوں میرے بیٹے امام ہیں، قاما او قعدا، اگر قیام کریں پھر بھی امام ہیں، اگر سلو کریں پھر بھی امام ہیں۔ اور پھر عظمت امام حسن مجتبی بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ دنیا والوں، اگر انسانی شکل میں اگر عقل کو دیکھنا چاہتے ہو تو میرے بیٹے حسن کو دیکھو، تمہیں مجسم عقل نظر آ جائے گا۔ یعنی امام حسن مجتبی کی عظمت اور فضائل رسول گرامی اسلام نے بیان فرمائے، اور مولا امام حسن مجتبی نے اپنے اعمال کے ذریعے دین اسلام کے مختلف پہلوؤں کو احیاء کیا۔ اور میرے مولا سے جب سوال کیا گیا، سالہ رجل، امام سے سوال کیا ایک آدمی نے، ان سیاست کے متعلق، کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ
जो बनी उमैया थी, जो अमीर शाम था, उसे बड़ी सियासत आती थी, अहले बैत को सियासत नहीं आती थी। तो एक शख्स ने मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा से जब सियासत के हवाले से सवाल किया तो मेरे मौला ने फरमाया, सुनना चाहते हो सियासत क्या है, सियासत की हकीकत क्या है? फरमाया कि सियासत के 3 रुकन हैं। फरमाया कि सियासत के 3 रुकन हैं, अगर ये सियासत में तीनों अरकान पाए जाएं तो ये सियासत इलाही है। अगर ये तीनों रुकन में से एक रुकन भी काम हो, ये सियासत शैतानी है। और सबसे पहला रुकन मेरे मौला ने बयान फरमाया, युरल हकूकुल्लाह। फरमाया पहला रुकन इलाही सियासतदान और इलाही सियासत का ये है कि वो अल्लाह के हकूक की रियायत करता हो। और उसके बाद मेरे मौला ने फरमाया दूसरा रुकन क्या है? फरमाया इहया हकूकुल इहया। फरमाया कि वो मुराद करता हो जिंदा इंसानों के हकूक की। उसके बाद मेरे मौला ने फरमाया तीसरी चीज जो इलाही सियासत के अरकान में से है, फरमाया वो क्या है कि अमवात के हकूक की रियायत करता हो। यानी मौला ने जब ये बयान फरमाया कि इलाही सियासत किसे कहते हैं, इलाही सियासत के अरकान क्या हैं, क्योंकि खुद ज़ियारत जामिया में आइमा अलैहिमुस्सलाम को मुखातब करके इमाम हादी ने फरमाया कि अस्सलामु अलैक या सासतुल इबाद, ऐ हमारा सलाम हो आइमा के ऊपर के जो हकीकी इंसानियत और इलाही सियासत करने वाले हैं। व अरकानुल बिलाद, और फरमाया कि जो इस्लामी ममालिक के सतून हैं। तो हकीकी सियासतदान वो है कि जो इलाही सियासत करे, और इसके मुकाबले में शैतानी सियासत है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब तहरीरुल वसीला में ये जुमले इरशाद फरमाए, फरमाया कि जो दीन से सियासत को जुदा समझता है वो अहमक है, वो नादान है, ना ही वो दीन को जानता है ना ही सियासत को जानता है। फरमाया कि हमारी सियासत ऐने दियानत है, हमारी दियानत ऐने सियासत है। लेकिन कौन सी सियासत? देखिए हजरत इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह को जब शाह के करिंदों ने और इंटेलिजेंस ने गिरफ्तार किया तो तेहरान लेके जा रहे थे, तो रास्ते में वो शाह के ऑफिसर जिन्होंने आपको गिरफ्तार किया था वो खौफ की वजह से कांप रहे थे। तो कांपते कांपते एक उनमें से ऑफिसर ने कहा कि हाजी आगा ये सियासत किधर सोखती है? कहा कि ये जो सियासत है ये तो हरामी लोगों का काम है, आप तो मुत्तकी हैं, आप तो परहेजगार हैं, आप तो अहले तकवा हैं, आप क्यों इस सियासत की तरफ आ गए? तो वहां पे फरमाया कि ये वाकई जो तुम्हारा शहंशाह सियासत करता है ये हरामियों वाली सियासत है, लेकिन जिस सियासत को मैं लेके चल रहा हूं वो सियासत रसूलुल्लाह है। फरमाया वो सियासत अमीरुल मोमिनीन है, वो सियासत आइमाए अतहार है। और मौला मुत्तकियान ने अपने कलाम में बयान फरमाया कि
من حسن سیاست ہو، فرمایا کہ جس کی سیاست اچھی ہو، جس کی سیاست الہی ہو، فرمایا اس کی اطاعت واجب ہے، اور فرمایا سب سے اچھی سیاست وہ نظام عدل کے مطابق معاشرے کو، سوسائٹی کی تدبیر اور مینجمنٹ کرنے کو الہی سیاست کہا جاتا ہے۔ اور رسول گرامی اسلام نے فرمایا عدل ساعتن خیر من 70 سنہ، فرمایا کہ 1 گھنٹے کی الہی سیاست عدالت کے مطابق برپا کرنا یہ 70,000 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ 70,000 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ تو نظام سیاسی اسلام نظام عدل الہی ہے، اور ہمارے آئمہ کی سیاست کا جو طرہ امتیاز ہے کہ جو ہمارے آئمہ نے سیاست کی وہ کون سی سیاست تھی؟ وہ عدل کی سیاست تھی، وہ اصلاح کی سیاست تھی، وہ امنیت کی سیاست تھی، وہ آسائش کی سیاست تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے مولا امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ 3 چیزیں ہر معاشرے کی، ہر سوسائٹی کی ضرورت ہے۔ وہ فرمایا کون کون سی 3 چیزیں؟ فرمایا العدل والامن، فرمایا کہ پہلی چیز عدالت ہے، اور مولا علی علیہ السلام نے یہ دنیا والوں کو بتا دیا، فرمایا کہ حکومتیں وہ عدل سے باقی رہ سکتی ہیں، اگرچہ حکمران کافر ہو لیکن عادل ہے، اس کی حکومت پائیدار ہوگی۔ لیکن اگر حکمران مسلمان ہے لیکن نظام ظلم میں وہ حکومت کر رہا ہے، اس میں پائیداری نہیں آئے گی۔ تو مولا امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو امن ہر سوسائٹی کی ضرورت، عدالت ہر سوسائٹی کی ضرورت، آسائش ہر سوسائٹی کی ضرورت۔ فرمایا چاہے وہ کفر معاشرہ ہو، چاہے وہ مسلمان معاشرہ ہو، یہ 3 چیزیں ہر معاشرے کی ضرورت ہے، اور وہ معاشرہ تکامل کی راہ طے کرتا ہوا نظر آئے گا کہ جس میں عدالت ہو، جس میں امن ہو، جس میں آسائش ہو، جس میں رفع ہو، وہاں پہ فساد نہیں ہوگا، وہاں پہ دہشت گردی نہیں ہوگی، وہاں پہ ظلم نہیں ہوگا، وہاں پہ جنایت نہیں ہوگی، وہاں پہ کرپشن نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کو حمص کے گورنر نے یہ خط لکھا، اور یہ خط لکھا کہ ہمارے شہر میں بڑی چوری ہوتی ہے، بڑی ڈکیتی ہوتی ہے، بڑی ناامنی ہے۔ تو عمر بن عبدالعزیز نے کہا تھا کہ اپنے شہر میں عدالت کی دیواروں کو بلند کرو، تمہارے معاشرے میں امن آ جائے گا۔ اور یہ جو ہمارے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں، ظلم ہے، جنایت ہے، بربریت ہے، کرپشن ہے، ہر طرف نظام طاغوت ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ سیاست غیر الہی ہے، سیاست شیطانی ہے، سیاست اموی ہے، اور سیاست امیر شام ہے۔ لیکن اگر سیاست علوی، سیاست حسنی، سیاست حسینی کو احیا کیا جائے، معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی، معاشرے میں امن آ جائے گا، معاشرے میں آسائش آ جائے گی، معاشرے میں کسی کے اوپر ظلم و ستم نہیں ہوگا۔ کیونکہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جب آپ جنگ صفین کی طرف جا رہے تھے، آپ راستے میں اپنے جوتے کو پیوند لگا رہے تھے، فرمایا اے ابن عباس ذرا بتاؤ اس جوتے کی ویلیو کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے؟ ابن عباس نے کہا مولا اتنے پیوند لگے ہوئے ہیں، اگر آپ اسے ایسے ہی پھینک دیں تو کوئی بھی اسے اٹھائے گا نہیں،
تو مولا علی علیہ السلام نے دنیا والوں کو بتا دیا کہ دنیا والوں، ہماری سیاست الہی سیاست ہے، ہماری سیاست حکمرانی اور خلافت پہ فائز ہونا یہ ہدف نہیں ہے، مقصد نہیں ہے، بلکہ الہی اہداف تک پہنچنے کا ذریعہ ہے۔ اور مولا نے یہ جملے فرمایا ابن عباس، یہ تمہاری ظاہری حکومت اور خلافت میرے نزدیک اس جوتے سے بھی بدتر ہے، اگر میں اپنی حکومت کے ذریعے سے معاشرے میں نظام حق و صداقت نہ قائم کر سکوں۔ تو مولا علی علیہ السلام کی سیاست یہ وہ چیزیں ہیں جو دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ائمہ کیا تھے، ان کی سیاست کیسی سیاست تھی۔ اور دیکھیے قرآن مجید میں بھی ارشاد ہوا ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان، فرمایا اللہ نے حکم دیا کہ تم نظام عدل کو قائم کرو۔ اور اس کے بعد رسول اکرم نے فرمایا کہ کلکم راعٍ وکلکم مسئول، فرمایا تم میں سے ہر آدمی وہ کیا ہے، وہ اب مسئول ہے، وہ حکمران ہے اور اس کی رعایا ہے، اور وہ اپنی رعایا کے ساتھ عدل کے ساتھ وہ پیش آئے۔ اور امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے اور ائمہ نے فرمایا یہ حکومتیں یہ امانت ہے، یہ کوئی فضیلت نہیں ہے، یہ منصب کو ذریعہ فضیلت کا نہیں ہے، بلکہ فرمایا کہ یہ ایک ذمہ داری کا نام ہے، یہ ایک مسئولیت کا نام ہے۔ منصب ذمہ داری لاتا ہے، یہ انسان کو صاحب فضیلت نہیں بناتا، بلکہ جتنا بڑا منصب ہوگا اتنا ہی زیادہ انسان ذمہ دار ہوگا۔ اور مولا علی علیہ السلام نے دنیا والوں کو یہ اپنی خلافت کے ذریعے سے یہ دنیا والوں کو درس دیا کہ کبھی بھی کسی منصب کے اوپر فائز ہونے سے اپنے آپ کو صاحب کمال نہ سمجھو، بلکہ منصب پہ آنے سے انسان کی ذمہ داری میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ تو دیکھیے دین اسلام میں سیاست اور منصب خلافت و امامت یہ ایک ذمہ داری کا نام ہے، ایک مسئولیت کا نام ہے۔ اور امام حسن مجتبیٰ سے جب سیاست کے حوالے سے پوچھا گیا تو میرے مولا نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو سیاست ہے کیا، سیاست کی حقیقت کیا ہے۔ مولا امام نے وہاں پہ تفصیل کے ساتھ آپ نے سیاست کی تعریف کی، سیاست کی ڈیفینیشن بیان کی کہ فرمایا کہ دیکھو سیاست اللہ کے حقوق کی رعایت کا نام ہے، اور حقوق خدا کیا ہے کہ جو اللہ نے واجب قرار دیے، جو اللہ نے جن چیزوں سے منع قرار دیا ان کی رعایت کرنا اور اللہ کے دستورات کی پیروی کرنا، اور جن سے اللہ نے انسان کو روکا ہے، منع کیا ہے، اس سے رکے رہنے کو حقوق اللہ کہتے ہیں۔ یعنی امام نے فرمایا کہ پہلا رکن سیاست الہیہ کا وہ یہ ہے کہ انسان جو سیاست مدار ہے، جو سیاستدان ہے،
जो मुआशरे और सोसाइटी को चलाने की जिम्मेदारी उसके देश के ऊपर आई है, सबसे पहला वो इंसान ऐसा होना चाहिए कि वो अल्लाह के हकूक की रियायत करता हो, कभी भी हदूद इलाही के ऊपर तजावज़ ना करता हो, कभी भी कवानीन इलाही को पामाल ना करता हो। मेरे मौला ने फरमाया कि इलाही सियासतदान, इलाही इमाम, इलाही खलीफा, इलाही सियासत करने वाला इंसान वो होता है जो पासदारे अक़दारे दीन इलाही होता है, जो शरफ दीन इलाही की पासदारी करता है, जो नशर व इशाअत दीन इलाही करता है, जो हिफाजत दीन इलाही करता है और मुआशरे में इहयाए दीन इलाही के लिए तगोगो करता है, कोशिश करता है, काविश करता है। फरमाया कि ये इस्लाम में ये इलाही सियासतदान है। और दूसरी चीज फरमाया कि युरल हकूकुल इहया, दूसरा सतून इलाही सियासतदान का। ये कौन इमाम फरमा रहे हैं कि जिनके मुतल्लिक बनी उमैया वाले ये कहते थे कि इमाम हसन जो है वो बच्चे थे, कम सिन थे, उनको सियासत नहीं आती थी। वो मेरे मौला बता रहे हैं दुनिया वालों को कि इलाही सियासत होती क्या है, इलाही सियासत के अरकान क्या हैं। तो इमाम हसन मुज्तबा ने कहा कि देखो कि ये जो शैतानी सियासत करते हैं, जो मकर फरेब की सियासत करते हैं, जो धोखा दही की सियासत करते हैं, जो मफादात की सियासत करते हैं, फरमाया इसको कभी भी इलाही सियासतदान न समझना। बल्कि जब मेरे मौला अली अलैहिस्सलाम से किसी ने कहा कि अमीर शाम बहुत तेज सियासतदान है, तो वहां मेरे मौला ने ये अजीम जुमले नहजुल बलागा में इरशाद फरमाए कि वल्लाह, फरमाया अल्लाह की कसम, मा अदहा मिन्नी, फरमाया अल्लाह की कसम ये अमीर शाम मुझसे ज्यादा होशियार और जीरत सियासतदान नहीं है। इसलिए क्योंकि ये धोखा देता है, ये फ्रॉड करता है, ये लोगों के साथ शैतानत वाली शैतानी सियासत करता है। मेरे मौला ने फरमाया कि जो भी दुनिया में धोखे वाली सियासत करेंगे, शैतानी सियासत करेंगे, दुनिया के मफादात की सियासत करेंगे और सिर्फ दुनिया के मनसब को हासिल करने के लिए, हुक्मरानी हासिल करने के लिए हर शरी व गैर शरी वसीले को इस्तेमाल करके हुकूमत तक पहुंचेंगे, फरमाया ये लोग फासिक और फाजिर हैं और क़यामत के दिन ये जहन्नम में जाएंगे। और फरमाया कि क़यामत के दिन, महशर के दिन एक परचम लगा होगा जिसके नीचे ये फासिक और फाजिर हुक्मरान होंगे। और दूर से कहा जाएगा कि अगर पहचानना चाहते हो कि फासिक और फाजिर हुक्मरान जो दुनिया को धोखा देते रहे, जो गैर इलाही सियासत करते रहे, वो आओ आज देख लो इस परचम धोखे और फ्रॉड के नीचे जो है ये खड़े हैं। तो मेरे बाबा ने फरमाया कि ये कभी भी गुमान ना करना। और एक दिन मौला अली अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे, तो जनाब मालिक अश्तर भी बैठे हुए थे, तो वहां पे यही बात चली कि अमीर शाम बड़ा सियासतदान है। तो मालिक अश्तर से कहा मौला ने, कि मौला ने कहा कि मालिक अश्तर देखो ये लोग जो है इस तरह की चेमगोलियां करते हैं। तो जनाबे मालिक अश्तर ने कहा कि मौला आप भी जरा हाथ अपना ढीला करें, जिस तरह अमीर शाम लोगों को पैसे दे के खरीदता है। ये हाथ ट्रेडिंग कब से शुरू हुई, ये कब से शुरू हुई, ये दहशतगर्दी कब से शुरू हुई, ये सियासतदानों को खरीदना ये कब से शुरू हुआ।
इमाम हसन मुजतबा के सिपा सालार को सिर्फ वादा किया कि तुम्हें इतने 1000 दिनार देंगे, तुम्हें जो है वो एक दमिश्क की खूबसूरत लड़की के साथ तेरी शादी करेंगे। तो इसी वादे के पैसे लिए नहीं, अभी दिए भी नहीं है, इसी वादे से मौला को छोड़ के अमीर शाम की तरफ चले गए। तो देखिए जनाब मालिक अश्तर ने कहा मौला आप भी थोड़ा बैतुल माल से हाथ ढीला करें, देखें जो है वो सारे लोग आपकी तरफ भी आना शुरू हो जाएंगे। यानी ये मालिक अश्तर ने बताया कि देखो ये उमवी सियासत, ये कौन सी सियासत है, ये वो सियासत, ये तो मौलाना मौदूदी ने भी तस्लीम किया। अपनी किताब खिलाफत और मलूकियत में लिखा कि सबसे पहला गैर शरई काम जो अमीर शाम ने किया और उमवियों ने किया वो क्या था कि तलवार के जोर से लोगों को डरा धमका के कत्लो गारत करके और हर गैर शरई वसीले के जरिए से ये हुक्मरानी तक पहुंचे। और सबसे बड़ा काम गैर शरई यही था कि अपनी हुकूमत के लिए तलवार के जोर से मोमिनीन को, मुसलमानों को, उनके बेगुनाह खून को इन्होंने बहाया। ये कौन लिख रहे हैं? ये अहले सुन्नत के पाकिस्तान के बहुत ही बड़े एक स्कॉलर मौलाना मौदूदी। उन्होंने अमीर शाम की बहुत ज्यादा बिदआत जो इन्होंने माशरे में इजाद की वो सारी जिक्र की। इब्ने कसीर ने जिक्र किया, इब्ने हदीद ने लिखा कि अमीर शाम ने क्या किया। चंद एक आपकी खिदमत में बयान करता हूं कि हर वो काम इसने किया जो सीरत और सुन्नत रसूल के खिलाफ था। रसूल गिरामी इस्लाम ज़ुहद और तकवा इलाही के मजहर थे। एक दिन खलीफा दुवम ने रसूल गिरामी इस्लाम खजूरों की चटाई के ऊपर सोए हुए थे, तो आपके बदन के ऊपर निशान थे। आप जानते हैं ना कि जब खजूरों की चटाई के ऊपर सोए तो वो निशान पड़ जाते हैं इंसान के बदन के ऊपर। तो खलीफा दुवम जो है वो आते हैं, देखते हैं रसूल गिरामी इस्लाम की कमर के ऊपर खजूरों की चटाई के निशान है, तो कहने लगे कि रसूल अकरम को कि देखे रोम और ईरान के बादशाह वो क्या है, वो नरम और गरम बिस्तर के ऊपर सोते हैं, आप जो है ना वो इस चटाई के ऊपर अजियत अपने बदन को दे रहे हैं। तो वहां अल्लाह के रसूल ने कहा, खलीफा दुवम से कहा कि तुम रोम के बादशाहों में और ईरान के बादशाहों के साथ मेरा मुकायसा कर रहे हो। मैं खातमुल अंबिया हूं, दर्स देने के लिए आया हूं। तो दीन इस्लाम वो है कि जिन्होंने सादगी का दर्स दिया। मौला मुत्तकियान वो हैं कि जिन्होंने दुनिया वालों को इमाम ज़ुहद और इमाम तकवा का दर्स दिया। आप मस्जिद कूफा में आप खुतबा दे रहे हैं, अपने बाजू को बार बार हिला रहे हैं। अशस इब्ने कैस, इस मलऊन का बेटा मोहम्मद इब्ने अशस, ये एक अजीब खानदान है कि ये खुद भी मुनाफिक, बेटा इसका इमाम हुसैन के कातलीन में से, और जोधा इब्ने अशस इसकी बेटी के जो कातिल अजीमुशान इमाम हसन मुजतबा। आप जो है वो कूफे में, मस्जिद कूफा में जुमे का खुतबा दे रहे हैं। ये वो चीजें हैं कि दुनिया वालों को बताने की जरूरत है। आप अपने बाजू को हिला रहे हैं। ये मोहम्मद इब्ने अशस पूछता है कि बाबा जरा बताएं क्या वजह है, मौला अपने हाथ को क्यों हरकत दे रहे हैं? क्या मौला का बाजू टूटा हुआ है, कोई चोट लगी हुई है, दर्द हो रही है? ये अशस इब्ने कैस मलऊन कहने लगा कि बेटा ये कोई बाजू को दर्द नहीं हो रही, बल्कि इमाम अली अलैहिस्सलाम जब मदीना से आए थे एक लिबास लेके आए थे, वो जुमे को धोते हैं,
اور وہ پہنا ہے اور وہ ابھی خشک نہیں ہوا، آپ جمعے کا خطبہ دینے آ گئے ہیں۔ یہ ہے زہد علی، اور علی کا تقابل کرتے ہیں امیر شام کے ساتھ، اور مولا فرماتے تھے کہاں میں اور کہاں امیر شام، کہ وہ جو ریشم کے کپڑے پہنتا تھا، وہ جو سونے اور چاندی کے برتنوں میں غذا کھاتا تھا۔ ابو دردہ صحابی یہ نقل کرتا ہے کہ ایک دن میں دربار میں بیٹھا ہوا، میں نے دیکھا امیر شام کو کہ سونے اور چاندی کے برتنوں میں غذا تناول کر رہا ہے، پانی پی رہا ہے اور مشروبات پی رہا ہے۔ میں نے کہا کہ رسول گرامی اسلام کی سنت یہ نہیں ہے، رسول اکرم نے کہا سونے اور چاندی کے برتنوں کو استعمال کرنا حرام ہے۔ تو یہ کہنے لگا کہ کوئی حرج نہیں ہے، میرے نزدیک یہ سب جو ہے وہ جائز ہے۔ تو میں دنیا والوں کو دعوت دیتا ہوں، رسول اسلام کے حقیقی اسلام کی طرف آ جاؤ، اور وہ حقیقی اسلام کسی جگہ سے نہیں ملے گا، وہ علی اور آل علی کے گھر سے ملے گا۔ اور یہ وہ بدعت تھی جو انہوں نے بنی امیہ نے یہ دین اسلام میں جاری کی۔ رسول گرامی اسلام کی زندگی میں آپ جب بھی نماز عید فطر پڑھاتے تھے، جب بھی نماز عید ضحیٰ پڑھاتے تھے، کیا کرتے تھے؟ پہلے 2 رکعت نماز پڑھاتے تھے، اس کے بعد آپ خطبے ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ اور یہ جو نماز عیدین ہے، پہلے اذان اور اقامت نہیں ہوتی، اس میں اذان اور اقامت ہے ہی نہیں۔ جناب امیر شام نے کیا کیا؟ اذان دلائی، اقامت کی، اور خطبے جو بعد میں پڑھے جاتے تھے ان کو کیا کیا؟ پہلے لے آئے۔ خب اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ یہ مولا متقیان کو سب و شتم کرتے تھے، توہین کرتے تھے۔ ابھی بڑے مسلمانوں کو یہ یاد آ گیا ہے کہ توہین صحابہ کی بات کرتے ہیں، وہ پہلے وہ کہ جو اہل بیت میں سے بھی ہیں، اور سب سے بڑے صحابی کہ جنہوں کی آنکھ کھلی تو وہ رسول اکرم کی گود میں، اور جب رسول اکرم کی آنکھ بند ہوئی تو علی ابن ابی طالب کی گود میں۔ اس سے بڑا صحابی کون ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑا اہل بیت میں سے کون ہو سکتا ہے؟ اور دیکھیں جب علی کی توہین ہوئی اس وقت یہ توہین صحابہ والے کہاں تھے؟ کیوں نہیں بولتے کہ سب سے پہلے کس نے توہین اہل بیت اور صحابہ شروع کی؟ 70,000 ممبروں سے جو حقیقی جانشین رسول، جو وارث ناب اسلام محمدی، جس کی وجہ سے یہ شجرہ طیبہ دین اسلام کی آبیاری ہوئی، جس کی حفاظت امیر المومنین کی تلوار نے کی، اور جس کی آبیاری جناب ختیجۃ الکبریٰ کے مال نے کی، یہ دنیا والے کہاں ہیں؟ اس کی کیوں بات نہیں کرتے؟ یہ کیوں نہیں بتاتے کہ سب سے پہلے توہین صحابہ کس نے کی؟ سب سے پہلے دہشت گردی امت مسلمہ میں حکومت تک پہنچنے کے لیے کس نے دہشت گردی کروائی؟ بشر بن ارطاد کس کا کمانڈر تھا؟ جو دنیا والے ہوش کے ناہن لے، بیدار ہو، آگاہ ہو، ان کے اہداف کچھ اور ہیں۔ یہ یزیدیت کو بچانا چاہتے ہیں، یہ دشمنان اہل بیت کو رضی اللہ رضوان اللہ بنانا چاہتے ہیں۔ دیکھیے سب سے پہلے جو صحابی کہ جس کی آنکھیں ہی رسول اکرم کی گود میں کھلی، جس نے رسالت کو بچایا، جس نے دین اسلام کی محافظت کی، اگر علی نہ ہوتے یہ دین اسلام کبھی بھی نہ پھیلتا نہ پھولتا۔ یہ علی کی تلوار تھی، یہ ختیجۃ الکبریٰ کی دولت تھی، جس کی وجہ سے
दीन इस्लाम की नशर व इशाअत हुई और इसी जानशीन रसूल, इसी सहाबी अकबर, यही सदीक अकबर, यही फरूक आजम कि रसूल अकरम ने फरमाया, ये तो बाद में बनी उमैया और अमीर शाम की अहादीस की फैक्ट्रियां थी जिन्होंने आके दूसरों को ये सारे अलकाबात कन्वर्ट किए। बगैर अहले सुन्नत ने भी लिखा, अभी चंद दिन पहले 40 पे यासीन कादरी साहब, मुफ्ती यासीन कादरी साहब आए, उन्होंने किताब आगा साहब की खिदमत में हदिया पेश की, अफजलियत अली इब्न अबी तालिब। फरमाया अली इब्न अबी तालिब के सबसे अफजल हैं। उसमें एक हदीस उन्होंने लिखी, कहा कि सदीक किसे कहते हैं? सदीक फरमाया कि आप मोमन को भी सदीक कहते हैं, लेकिन रसूल अकरम ने ये नहीं कहा कि भाई अली तुम सदीक हो, बल्कि फरमाया भाई अली अंता सदीकुल अकबर। फरमाया कि सदीक तो हो सकता है कितने दुनिया में बनाए हुए आपको नजर आ जाएं, लेकिन अगर सदीक के अकबर को देखना चाहते हो वो अली के अलावा कोई नजर नहीं आएगा। और फरमाया फरूक भी सिर्फ फरूक आजम जो है वो फर्क एक ही है। फारूक किसे कहते हैं? कि जो हक और बातिल के दरमियान लकीर खींच दे उसे क्या कहते हैं? फारूक कहते हैं। फरमाया भाई अली अंता फरूक अल आजम। फरमाया कि आप क्या हैं? आप इतने बड़े फरूक हैं कि अगर दुनिया वाले आपकी सीरत और उसवा को अपना लेते कभी भी बातिल की तरफ ना जाते। तो ये वो सहाबी रसूल, इसकी बनी उमैया के दौर में तौहीन होती रही, तो क्यों नहीं बताते? आके हमारे उलमा की तौहीन करते हो। अगर तुम इतने ही सहाबा के और रसूल अकरम के पैरोकार हो तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि मुशरिकीन के खुदाओं को भी, बातिल खुदाओं को भी बुरा भला ना कहो, और तुम वो कि जो रहबर इनकलाब हैं, जो मुअस्सिस इनकलाब हैं, जो इहयागार इस्लाम नाब मोहम्मदी है इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह, तुम उनकी तौहीन करते हो। असल वजह यह है क्योंकि ये पैरोकार हैं बनी उमैया के, और बनी उमैया ने भी इस्लाम नाब मोहम्मदी के मुहाफिज की तौहीन करते थे, उनको दशनाम देते थे। और आज भी जो अमीर शाम के पैरोकार हैं वो वारिस अमीर अल मोमिनीन इमाम खुमैनी की तौहीन करते हुए नजर आते हैं। तो इस वजह से हमें पहचानना है कि बनी उमैया के पैरोकार कौन है और इमाम अली के पैरोकार कौन है, और यही सियासत को समझने की जरूरत। और जो मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तीसरा सतून सियासत का वो ये है कि जिंदा इंसानों के हकूक की रियायत की जाए, बशरियत की खिदमत की जाए, इंसानियत की इस्लाह की जाए, इंसानियत की फलाह की जाए। और देखिए हमारे जो बुजुर्गान थे जिन्होंने जमहूरी इस्लामी ईरान का कानून लिखा, हजरत आयतुल्लाह मोहम्मद हुसैन बहिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते हैं कि माँ शीफ्तगान खिदमतिन ना तशनगान कुदरत। फरमाया कि हम जो है वो खिदमत के प्यासे हैं, हम अहले बैत के पैरोकार बशरियत की खिदमत के प्यासे हैं, हम जो है वो कुदरत और इक्तदार के लिए हुकूमत में नहीं आए। तो इसी वजह से हम देखें कि हमारे इमाम हसन मुजतबा की सियासत क्या थी। आप 6 महीने तक खलीफा रहे, लेकिन इमाम ने दुनिया वालों को बताया कि सियासत इलाही क्या है। फरमाया कि बशरियत की खिदमत, इंसानियत की खिदमत, लोगों की मुश्किलात को दूर करना, लोगों के मसाइल को हल करना,
महंगाई को खत्म करना, इक्तिसादी लिहाज से लोगों के लिए वसाइल फराहम करना, ये हमारे आइमा अगर इक्तदार में थे फिर भी ये काम करते थे। अगर इक्तदार छिन गया फिर भी आप इंसानियत की खिदमत करते थे। दो चीजें जो हमारे आइमा की जिंदगी में पाई जाती थी वो एक यही थी कि आप मजलूमीन की, मुस्तहिकीन की, मसाकीन की खिदमत किया करते थे, उनकी माली मुश्किलात को दूर करते थे और मजलूमों के मददगार थे, जालिमों के खिलाफ उठ खड़े होते थे। और इमाम हसन मुजतबा आपकी जिंदगी में यह मिलता है कि आपने अपनी जिंदगी में 2 या 3 मर्तबा पूरा माल अल्लाह की राह में लोगों को, फुकरा को बख्श दिया। हत्ता 2 जूते भी उनमें से भी एक मेरे मौला ने अल्लाह की राह में दे दिया। और मैमून बिन महरान ये रिवायत करता है कि मेरे मौला इमाम हसन मुजतबा खाना काबा में एतकाफ फरमा रहे थे, तो एक मोमन आया, उसने आके मौला से कहा कि मुझे माली मुश्किल है, परेशानी है। तो मेरे मौला उसके साथ उठ के चले गए और जाके उसे 9000 दिरहम वो दिए और उसकी माली मुश्किल आसान की। तो जब वापस आए तो एक शख्स कहने लगा, मौला आप तो एतकाफ की हालत में थे, आप एतकाफ छोड़ के आप जब बाहर चले गए। तो आपने फरमाया, तूने मेरे नाना की हदीस नहीं सुनी? मेरे नाना ने फरमाया था, अगर मोमन की मुश्किल दूर करने के लिए तुम जाओ, तुम्हें 9000 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। फरमाया कि 9000 साल ये मोमन की मुश्किलात दूर करने, ये सियासत है अहले बैत की। और अमीर शाम बहुत सखी था। अब लोग कहते हैं बड़ा सखी था, लेकिन किनको पैसे देता था? जैसे पता होता कि ये हमारे हुकूमत की सपोर्ट करेगा। हुकूमत अभी यहाँ पे भी ऐसे ही है। आप देखें कि कभी भी इखलास के साथ हमारे सियासतदान, कभी भी हत्ता गलियां भी इखलास के साथ नहीं बनाते। कि जब जो है वोट लेने हो उस वक्त आप देखें कि 1 महीना पहले हर तरफ बुलडोजर आ जाएंगे, हर तरफ वहां पे गलियां शुरू हो जाएंगी, वहां पे बिजली के खंभे लग जाएंगे। और ये सारी वही हुकूमत अमीर शाम की नकल है और इनके लिए मॉडल अमीर शाम है कि वो भी मफादात की हुकूमत करता था, कोई भी खुदा मद्देनजर नहीं था। जब ये सुलह होगी मौला के साथ तो ये कूफे में आया और कूफे में मिंबर के ऊपर बैठ के मौला के साथ जो इसने सुलहनामा लिखा था उसको अपने पाँव के नीचे रोंद के ये कहता है कि कूफे वालों, ये ना समझना कि मैं तुम्हें दीन की तालीमात देने के लिए आया हूँ, दीन के ऊपर अमल कराने के लिए मैं हाकिम बना हूँ। फरमाया कि ये हसन का सुलहनामा मेरे पाँव के नीचे है, मैं सिर्फ हुकूमत के लिए सारी कोशिश और जंगे की हैं। दीन अगर अमल करना चाहते हो तो करो, मुझे इसमें कोई मसला नहीं है। तो आज भी यही है। पहले जो इमरान खान साहब थे रियासत मदीना की तो बड़ी बातें करते थे, लेकिन कभी भी अमली रियासत मदीना के लिए एक कदम भी नहीं उठाया था। एक कॉन्फ्रेंस थी, मुझे भी उसमें हौजे वालों ने भेजा, तो वहां पे यही था रियासत मदीना, रसूल अकरम की सीरत रियासत मदीना में। तो वहां पे बड़े बड़े जियाले, बड़े बड़े पीटीआई के वहां पे आए हुए थे, दरबारी मुल्ला भी। जब मुझे चंद मिनट मिले तो वहां पे मैंने भी ये गुफ्तगू की कि मैंने कहा कि रियासत मदीना कैसे बनती है, कैसे तश्कील पाती है रियासत मदीना, कैसे निज़ाम मुस्तफ़ी कैसे बरकरार होता है, कैसे जो है रसूल गिरामी इस्लाम ने जो निज़ाम इलाही को बर्पा किया था वो कैसे बर्पा होता है कि जब अक़दार दीन को इह्या किया जाए, जब अक़दार इलाही को, जब शरफ इंसानियत को
मुआशरे में एहया किया जाए, उस वक्त रियासत नबवी कायम होती है। सिर्फ इया का नाबुदो इया का नस्ताईन पढ़ने से रियासत मदीना कायम नहीं होती। तो रियासत मदीना कायम करने के लिए अली और आले अली और रसूल अकरम की सीरत को एहया करने की जरूरत है। और मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा ने अपने अमाल के जरिए, अपने किरदार के जरिए दुनिया वालों को बताया कि देखो सियासत इलाही क्या है, कि हकूकुल्लाह की रियायत करना, हकूकुल एहया की रियायत करना। उसके बाद फरमाया आपने कि हकूक अमवात की रियायत करना। हकूक अमवात क्या है कि अगर मोमिनीन इस दुनिया से चले गए हैं, उनके पीछे बुरे अल्फाज से याद नहीं करना, उनके लिए सदकात और खैरात देना, उनके लिए अच्छे अल्फाज से याद करना। तो मेरे मौला ने ये बता दिया कि सियासत धोखे का नाम नहीं, फ्रॉड का नाम नहीं, शैतानत का नाम नहीं। जब मेरे मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि ये जो अमीर शाम में अकल थी ये क्या था, तो मेरे मौला ने फरमाया कि वो अकल नहीं थी, तिलकन नकरा व तिलकन शैतना। फरमाया कि वो क्या थी, वो शैतानत थी। अकल के नाम से वो शैतानी काम करता था। और इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह ने भी दुनिया वालों को बताया कि हमारी सियासत क्या है। इमाम खुमैनी ने फरमाया कि 3 तरह की सियासत है इस दुनिया में, 3 तरह के सियासी लोग हैं इस दुनिया में जो हुकूमतें कर रहे हैं। फरमाया एक सियासत हैवानी है। वो कौन सी सियासत कि इंसानों के बदन की जरूरियात, इंसानों की आसाइश, इंसानों की मेडिकल सहूलियात और इंसानों की रफा, ये सारी जो फराहम की जाएं, इसे क्या कहते हैं, सियासत हैवानी। यानी जो एक हैवान की जरूरत है, मसलन जो उसके बदन की जरूरत है वो फराहम की जाए, अच्छा खाना फराहम किया जाए, उसके बदन के लिए मेडिकल बीमा किया जाए और इस तरह की चीजें, माल दिया जाए, उनको दौलत दी जाए ताकि जिस्मानी लिहाज से वो आसाइश की जिंदगी बसर करें। इमाम खुमैनी फरमाते हैं कि ये सियासत, ये हैवानी सियासत है। और आजकल जो यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, बरतानिया में जो आपको नजर आ रही है, ये क्या है, हैवानी सियासत है कि वहां पे इंसानों के रूह के मुतल्लिक, इंसानों के तकामुल के मुतल्लिक नहीं सोचा जाता, बल्कि उनको आसाइश और अयाशी के सारे वसाइल फराहम किए जाते हैं ताकि ये मानवियत की तरफ न सोचे, सिर्फ और सिर्फ हैवानियत की तरफ, दरिंदगी की तरफ और शहवत की तरफ इनको जो है वो वसाइल फराहम किए जाएं। और सारी कोशिश यूरोप के निज़ाम की ये है कि लोगों को यही शहवत के वसाइल जो है फराहम किए जाएं। जनाब इमाम राहल फरमाते हैं कि ये शैतानी सियासत है। और उसके बाद फरमाया कि ये हैवानी सियासत है। उसके बाद फरमाया शैतानी सियासत, फरमाया धोखा, फ्रॉड, लोगों के आंखों में धूल झोंकना और लोगों को दूसरे लफ्जों में गधा बनाना और उसके ऊपर सवारी करना, और जिसका मिसदाक उस दौर में बनी उमैया थी और आजकल उसका मिसदाक अमेरिका और इसराइल और दुश्मनान इस्लाम कुव्वतें हैं। ये क्या है, ये शैतानी सियासत है। और एक इमाम खुमैनी फरमाते हैं इलाही सियासत है, रहमानी सियासत है, और उसके हुक्मरान वो औलिया खुदा हैं, वो आइमा अतहार हैं, वो अंबिया हैं। और देखिए बाज़ औक़ात हमें पता नहीं चलता, कोई लेबल लगा ले तो हम उसे इस्लामी हुक्मरान कहना शुरू कर देते हैं। कोई लिबास उलमा वाला पहन ले तो हम उसे जो है वो क्या कहना शुरू कर देते हैं
کہ یہ جو ہے وہ دین کا نمائندہ ہے. وہ سارے بزرگوار کہہ رہے تھے کہ یہ فضل الرحمان صاحب جب تک حکومت میں نہیں ہوتے اسلام زندہ باد کانفرنسیں کرتے ہیں، لیکن جب پارلیمنٹ میں چلے جاتے ہیں اس وقت بالکل اسلام کا نام بھی نہیں لیتے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو وہی امیر شام کی مثال ہیں کہ وہ قصاص کا، تیسرے خلیفہ کے قصاص کا دعویٰ کر کے میں ولی ہوں، اور وہ ظلم کے ساتھ جو ہے وہ قتل کیے گئے، دین کو بہانہ قرار دے کے، اور اس نے جو ہے یہ قیام کیا. لیکن جب حکومت میں آیا تو پھر کیا کہا کہ میں نے دین کے لیے یہ سلطنت حاصل نہیں کی. تو یہ آج کل جو نمونے ہیں یہ اس طرح کے مولانا صاحبان یہ بالکل امیر شام کی کاپی ہیں کہ جب تک حکومت نہ ملے دین کی بات کرتے ہیں، جب مل جائے پھر اس کے بعد دین کہاں اور خود کہاں. تو یہ جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ جو معیاری اور اسلامی حکمران ہیں، اسلامی معاشرہ کون سا اسلامی معاشرہ ہے؟ یعنی وہ معاشرہ جس میں دین کی حکومت ہو، اقدار دین حاکم ہو، قرآن اور سنت کا آئین ہو، اور حاکم وہ ہو کہ جو قرآن اور سنت رسول کے معیارات کے اوپر پورا اترتا ہو، وہ اسلامی حکمران ہے. صرف شعار کے ذریعے سے اسلامی حکومتیں نہیں بنتی. اسلامی جمہوریہ پاکستان، ہمارے استاد بزرگوار کہتے ہیں کہ جب سے پاکستان معرض وجود میں آیا ہے ایک دن کے لیے بھی اسلام کی حکومت ہمارے ملک میں نہیں ہوئی. اور ہمارا کب بنے گا اسلامی معاشرہ؟ جب یہاں پہ دین کی ایڈیالوجی ہو، دین کی حکمرانی ہو، یہاں پہ جو علماء ہیں وہ صرف شکل کے لحاظ سے عالم نہ ہو بلکہ مقام عمل میں مجسمے اسوہ اور سیرت رسول کو پیش کرنے والے ہوں. اس وقت ہمارے ملک میں انقلاب آئے گا. اور امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے یہی کام کیا اور اپنے معاشرے میں نظام اسلامی کو برپا کیا اور الہی نظام کو، الہی سیاست کو متعارف کرایا. اور ہمیں آگاہ ہونا چاہیے کہ اگر بعض ممالک میں اسلام کے نام پہ اگر بعض خادمین حرمین شریفین ہیں تو وہ اسلامی نظام نہیں ہے، وہ عموی نظام ہے. وہی سلطنت کا قانون جو امیر شام نے قائم کیا تھا وہ بعینہ ہی وہیں پہ نافذ ہے. جس طرح امیر شام نے ظلم کیا، بے گناہ لوگوں کو قتل کیا، دہشت گردوں کی پرورش کی، اور انہوں نے مسلم معاشرے میں مکہ میں، نجران میں، یمن میں، کوفہ میں مومنین کو قتل کیا. حضرت حجر بن عدی جیسے شب زندہ دار صحابی رسول کہ جو صرف قصور ان کا یہ تھا کہ جب خطبات جمعہ میں مولا کو برا بلا کہا جاتا تھا یہ محب علی یہ کھڑے ہو جاتے تھے، قیام کرتے تھے ظلم کے خلاف، اور وہاں پہ کہتے تھے کہ لعنت کے مستحق تم بنی امیہ والے ہو، علی اور آل علی لعنت کے مستحق نہیں ہے. اور ان کو قتل کیا گیا. مولا علی علیہ السلام کے گورنر عبید اللہ ابن عباس کے دو بیٹوں کو یمن میں ننھے بچوں کو دونوں ٹانگوں سے پکڑ کے چیر دیا بشر ابن ارطاط نے. تو یہ دہشت گرد کس نے پیدا کیے؟ آج کل جو دنیا میں مسئلہ بنا ہوا ہے، دیکھیں یہ کبھی بھی دین اہل بیت میں کبھی بھی آپ کو دہشت گرد نظر نہیں آئے گا. یہ بھی کیا ہے کہ یہ جو فلاں ملک سے جو ہے وہ آ رہے ہیں، آ کے ہمارے ملک میں دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، بے گناہ انسانوں کو قتل کر رہے ہیں، ہماری افواج کے اوپر حملے ہو رہے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کوئٹہ میں ہوا، جوب میں ہوا، چترال میں ہوا، یہ سارے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیں کبھی بھی آپ کو خود کار بمبار کبھی بھی حسینی نظر نہیں آئے گا.
जहां पे भी नजर आएगा वही जो आइडियोलॉजी है बनी उमैया के ऊपर अमल करने वाला दीन, ये आपको दहशतगर्द नजर आएगा। ये नाअमनी कायम करने वाले वो नजर आएंगे। जो तलवार के जोर से हुकूमतें कायम करने वाले, ये वही इस्लाम बनी उमैया आपको नजर आएगा। लेकिन जहां पे भी आपको अगर हुसैनी इस्लाम नजर आएगा, वो जालिमों के खिलाफ लड़ता हुआ नजर आएगा और वो मजलूमीन नजर आएंगे। यमन में देखें तो हौसी हुसैन के पैरोकार कि जो जालिम हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े हुए। अगर इसराइल के मुकाबले में अगर कोई उठ खड़ा हुआ है तो वो मेरे मौला हुसैन के आजादार हिजबुल्लाह हैं कि जिन्होंने इसराइल को नाक में चने चबा दिए हैं। तो दुनिया वालों को आगाह होना चाहिए कि दहशत गर्दी जो उम्मत मुस्लिमा में फैला रहे हैं, आज से 1400 साल पहले बनी उमैया की इजाद करता है कि जिन्होंने मौला अली की हुकूमत को नाअमन करने के लिए ये दहशत गर्दी की, ये जुल्म किए, बेगुनाह लोगों को कत्ल किया। और आज भी अगर देखना चाहते हो कि यहाँ पे एक हमसायगी में इस्लाम अलवी है और एक हमसायगी में इस्लाम उमवी है, तो देखें कभी भी आपको इस्लाम अलवी से दहशतगर्द आते हुए नजर नहीं आएंगे। जहां से नजर आएंगे वो क्या है, इस्लाम उमवी है। तो इसलिए अभी भी दुनिया वाले रिसर्च करें निजात किस में है। निजात सियासत इमाम हसन मुज्तबा में है, निजात सियासत अलवी में है, निजात सियासत रसूलुल्लाह में है, निजात सीरत और रुसवाए जनाब सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा में है। और यही वजह है कि हमारे आइमा ने मजलूमियत को कबूल किया, मसाइब को कबूल किया, लेकिन कलमाए हक को आपने नहीं छोड़ा और अपने सांस के आखिरी लम्हात तक आपने दीन इस्लाम की मुहाफ़ज़त और नशर व इशाअत की। इमाम हसन मुज्तबा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों मजलूम हैं। और एक खतीब ने क्या खूब जुमला कहा कि दोनों मजलूम हैं, एक के जनाजे में तीर थे, दूसरे का जनाजा तीरों पे था। इतने बड़े मजलूम। और मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा, इमाम हुसैन भी बहुत मजलूम हैं, लेकिन मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा इतने बड़े मजलूम हैं कि जिन दोस्तों ने भी जुल्म किया और दोस्तों ने भी जुल्म किया, दुश्मनों ने भी जुल्म किया, दोस्तों ने भी जुल्म किया। और दोस्त जब मेरे मौला ने मसलत इस्लाम के लिए सुलह की तो बाज दोस्त कहते थे अस्सलाम वालेकुम या मुज़िल्लिल मोमिनीन, ऐ मोमिनीन को जलील करने वाले। और अजीब मजलूम इमाम हैं, मेरे मौला को अपने कमांडर छोड़ गए। और यहां तक कि बाज नादान दोस्तों ने ये चाहा कि अमीर शाम से इनाम वसूल करने के लिए मेरे मौला को गिरफ्तार करके अमीर शाम के सामने पेश कर दें। और मदाइन में मेरे मौला की रान को जख्मी किया गया। जो मेरे मौला के नीचे कलीन था उसको चोरी कर लिया गया। वहां से मसूद सक्सी ने मेरे मौला को अपने घर लाया, इलाज किया और मेरे मौला मजलूम को फिर कूफा लेके आए। बहुत मजलूम है मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा। और देखिए मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी मजलूम हैं, लेकिन अल्लाह ने बावफा ज़ौजा दी। और मेरे मौला फरमाया करते थे कि जिस घर में रुबाब और सकीना ना हो मुझे उस घर में चैन नहीं आता। इतनी वफादार मेरे मौला इमाम हुसैन मजलूम की ज़ौजा रुबाब। बाज ने लिखा है कि जब मेरे मौला का सर अबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के दरबार में तश्त में पड़ा है
ये मलऊन अजीब जुल्म कर रहा है, खैजरान की छड़ी के साथ मेरे मौला के लबान मुबारक के ऊपर जसारत कर रहा है। अज़ादारान मोहतरम, फिर एक अजीब इसने जुल्म किया जो जनाब रुबाब से भी बर्दाश्त ना हुआ। बहुत पर्देदार खातून थी। जब भी आप देखें करबला के वाकयात में आप खयाम से बाहर नहीं आई। जनाब अली अल असगर को बीबी ज़ैनब को दिया, कहा जाके आपका मौला की खिदमत में पेश कर दो, खुद बाहर नहीं आई। बीबियों के पीछे पर्दा किए हुए हैं। जब एक मरतबा निगाह पड़ती है कि ये जालिम मुकद्दसात अहले बैत के ऊपर जसारत कर रहा है, आपके दंदान मुबारक के ऊपर खैजरान की छड़ी मार रहा है, फिर उसके बाद इसने एक अजीब जुल्म किया। वो जुल्म क्या था? इसने शराब पिया, जो शीशे में बच गया ना, वो मेरे मौला के चेहरे मुबारक पे उड़ेल दिया। आज़ादारान मोहतरम, ये बावफा बीबी मेरे मौला की आगे बढ़ती है, जाके सर को उठा के अपनी गोद में लेती है और रो के कहती है, हुसैन मैं आपको भूली नहीं हूँ, अभी तक कैदी होके तेरे सर की जियारत कर रही हूँ। आज़ादारान मोहतरम, बहुत ही वफादार ज़ौजा मेरे मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, इतनी वफादार कि रिवायत में है कि जब मदीना पहुंची तो आपका चेहरा स्याह हो गया था। लोगों ने पूछा कि बीबी आपके चेहरे को क्या हुआ? तो कूफे वालों ने जुल्म किया, क्या हुआ, आपका चेहरा क्यों इतना स्याह हो गया है? आज़ादारान मोहतरम, सुनिएगा ये जुमला। तो बताया गया कि जब से जनाबे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हुए हैं तो बीबी रुबाब ने कहा, उस वक़्त से मैं जो है वो, जब मैंने अपनी आका मौला को दूब के ऊपर, गर्म रेत के ऊपर देखा है, मेरी गैरत बर्दाश्त नहीं करती कि मैं साए के ऊपर जाऊं, और उस वक़्त तक जनाबे रुबाब ने ठंडा पानी नहीं पिया। अज़ादारान मोहतरम, मैं कहूँगा मौला आका इमाम हुसैन, आप बड़े मजलूम हैं, लेकिन आपको वफादार ज़ौजा मिली। लेकिन मैं कहूँगा इमाम हसन मुज्तबा, आपके ऊपर अपनों ने भी जुल्म किया, आपके ऊपर बनी उमैया ने भी जुल्म किया, लेकिन देखिए इतने मजलूम हैं कि मेरे मौला को अपने घर में भी आराम हासिल नहीं है, आसाइश हासिल नहीं है। अज़ादारान मोहतरम, इस अमीर शाम मलऊन ने ये क्या, किसी मलऊन के जरिए से, अशस इब्ने कैस के जरिए से, बाज ने कुछ और लिखा है कि इसने खत लिखा जोधा इब्ने अशस को, जो मेरे मौला की ज़ौजा है लेकिन बहुत मलऊना है। कहा कि तुम्हें मैं 1000 दिनार देता हूं और तेरी शादी मैं यजीद से करूंगा अगर तुम मुझे मेरा काम कर दो। उसने कहा काम क्या है? उसने कहा कोई बड़ा काम नहीं है, वो ये है कि हसन को मेरे रास्ते से हटा दो। आज़ादारान मोहतरम, सुनिएगा, मेरे मौला को पहले भी 3 दफा जहर दी गई, लेकिन मेरे मौला को शफा मिल गई। आज़ादारान मोहतरम, एक बहुत बड़े खतीब हैं, आगाए हज्जतुल इस्लाम, आगाए सैयद मोमिनी, वो बयान कर रहे थे कि ये जो जहर दिया गया मेरे मौला को, उसे जहर हलाहल कहते थे। इस केस में एड्स होता है कि जो फिल्ज को, जो मादनियात को भी पिघला देता है, इस जहर में था। आज़ादारान मोहतरम, वो जब रोम के बादशाह ने जब ये जहर भेजा ना, तो कहा अमीर शाम को कि ये किसी इंसान को न देना, ये तो अगर आप किसी नदी नाले में फेंकोगे तो उसमें मछलियां मर जाएंगी। आज़ादारान मोहतरम, ये इतना जालिमाना जहर इस मलऊना ने दूध में मिला के मेरे मौला इमाम हसन मुज्तबा को दिया। मेरे मौला दिन भर से रोजे में हैं। आज़ादारान मोहतरम, मेरे मौला ने 2 घूंट भरे और उसके बाद मेरे मौला को पता चला कि ये जहर आलूद है। आज़ादारान मोहतरम, जब ये कहने लगी कि और पिए ना, आप तो रोजे में हैं, आज़ादारान मोहतरम, मेरे मौला रो के कहते हैं कि मलऊना तेरा काम मुकम्मल हो गया है, और फरमाया कि जोधा मैं तेरा अच्छा इमाम नहीं था, मैं तेरा अच्छा शोर नहीं था। आज़ादारान मोहतरम, मुख्तसर करो, अभी ताबूत बरामद होगा। क्या हुआ? जब ये जहर दिया गया
بعض روایات میں ہے کہ 3 دن میرے مولا مچھلی کی طرح اس ظالمانہ زہر سے تڑپتے رہے۔ کیا ہوا؟ ایک دن کیا ہوا، میرے مولا کو الٹی آئی اور میرے مولا کے جگر کے ٹکڑے یہ باہر آئے۔ جناب زینب نے تشت آگے کری، وہ پورے کے پورے جگر کے ٹکڑے اس میں آ گئے۔ اس کے بعد وہ تشت چھپا دی گئی۔ میرے مولا امام حسین آئے، پوچھا بھیا، رونا شروع کیا۔ کہا بھیا کیوں رو رہے ہو؟ کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں یہ جو تشت پڑی ہوئی ہے اس میں آپ کے جگر کے ٹکڑے ہیں۔ عزاداران محترم، وہاں پہ میرے مولا نے وہاں پہ کہا کہ میں اپنے گھر میں ہوں بھیا، اب مجھے دودھ کی ضرورت ہو مجھے دودھ دیا جا رہا ہے، مجھے اگر تیمارداری کی ضرورت ہو میری تیمارداری کی جا رہی ہے، مجھے ہر قسم کی نعمت سے نوازا جا رہا ہے۔ فرمایا لا یوم کہ یوم کا ابا عبداللہ، فرمایا حسین جان لیکن جب تم شہید ہوگے 3 دن کا پانی بند ہوگا، آپ کے جگر کے ٹکڑے نہیں ہوں گے بلکہ آپ کی لاش کو پامال کر دیا جائے۔ عزاداران محترم، جو آپ کی خدمت میں عرض کیا، میرے مولا کو زہر دے دیا گیا، میرے مولا کی شہادت ہوتی ہے۔ میرے مولا نے وصیت کی کہ میرے جنازے کو نانا رسول کے ہمسائیگی میں دفن کرنا، اگر مسلمان دفن نہ کرنے دیں تو مجھے ماما میری جناب سیدہ کے پاس دفن کر دینا۔ عزاداران محترم، یہ روایت کے جملے ہیں کہ رسول گرامی اسلام کو آپ کے حجرے میں دفن کیا گیا، مسلمان جنازے میں شریک نہیں ہوئے۔ مولا متقیان کو رات کو جنازہ اٹھایا گیا، مسلمان شریک نہیں ہوئے۔ جناب سیدہ کی وصیت تھی کہ مجھے رات کو دفن کرنا، جناب سیدہ کے جنازے میں بھی مسلمان شریک نہیں ہوئے۔ یہ پہلا جنازہ تھا کہ جس کی دن کو تشریح ہوئی، تو میں کہوں گا کیا مسلمانوں نے اچھی تشریح جنازہ کی؟ روایت کے جملے ہیں کہ جب جنازہ حسن مجتبیٰ کا سبز کباب کا لے کے نانا کے مزار کی طرف گئے ہیں نا، تو ایک مرتبہ پہلا تیر چلایا۔ روایت کے جملے ہیں کہ مروان اور اس کے ساتھیوں نے 70 تیر امام حسن مجتبیٰ کے جنازے میں مارے۔ عزاداران محترم، یہ پہلا جنازہ ہے۔ دیکھیے دشمنی ہوتی ہے زندگی میں ہوتی ہے، لیکن اگر مر جائے دشمنی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ وہ واحد جنازہ ہے کہ جو جنازہ گاہ کی طرف گیا ہوا واپس آتا ہے۔ میرے امام حسین علیہ السلام لے کے آتے ہیں، جناب زینب کبریٰ 70 تیر نکالتی ہے اور اس کے بعد امام حسن مجتبیٰ کے جنازے کو دفن کرنے کے لیے لے کے جاتے ہیں۔ آخری جملہ سنیے، ایک جنازہ ہے میرے مولا امام حسین کا، کہہ رہے تھے 2 تابوت تیار کیے گئے، ایک امام حسن مجتبیٰ کا، ایک سید الشہداء کا۔ میں کہوں گا ایسا صاحب آپ نے بہت حقیقت کا اظہار کیا، لیکن سید الشہداء کو تو تابوت میں نہیں لایا گیا، بلکہ سید الشہداء کی لاش تو پہچانی نہیں جاتی تھی۔ جب جناب سیدہ آتی ہے نا لاشے کے اوپر آ کے کہتی ہیں کیا حسین اما جایا تو حسین تو ہے، تو وہ ہے کہ جس کو چکیے پال کے جناب زہرا نے پالا تھا۔ عزاداران محترم، خطیب آخری جملہ آپ کی خدمت میں بیان کروں، کہتے ہیں کون کہتا ہے کہ حسین کو کفن نہیں دیا گیا؟ دیکھیں 3 قسم کے کفن دیے گئے۔ ایک کفن حسین کو پتھروں کا کفن دیا گیا، ایک تیروں کا دیا گیا، اور ایک وہ کہ جس کے ذریعے سے حسین کے لاشوں کو پامال کر دیا گیا۔ الا لعنۃ اللہ القوم الظالمین وسیعلم الذین ایمن